आपको और गिलानी साहब को अभी तक ऑफिशियली ऑन द रिकॉर्ड मुबारक नहीं पेश कर सका, तो आपको पहले मुबारक हो और उम्मीद रखते हैं कि आप इंशाल्लाह इस हाउस को बहुत अच्छी तरीके से रन करेंगे। सर, मैं ऑनरेबल मेंबर की शुरू में जो रिमार्क्स थे कि शुक्र है उन्होंने पहली दफ़ा मुझे देखा है। मुझे जब भी ये अपर हाउस रिक्वायर करेगा ऑफिशियल बिजनेस के लिए मेरा फ़र्ज़ बनता है। पहले भी मैं आया था और आज आप लोगों को ऑन रिकॉर्ड रखना चाहता हूँ कि इस हाउस के इस एजेंडा की रिस्पेक्ट के अंदर मैंने इस वक्त एज़ वी स्पीक शुरू में एक मेंशन और दरख्वास्त करने के बावजूद मैंने जो CPAC की JCC मीटिंग है जो बहुत अहमियत रखती है उसको इस वक्त इग्नोर किया जा रहा है सिर्फ इस हाउस की रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी करने के लिए। बहुत शुक्रिया। मैं आपसे ये बड़े क्लियरली अपनी जो अहमियत हम लोग देते हैं पार्लियामान को उसके ऊपर ज़रूर ये बात करना मुनासिब समझी। दूसरा, मैं आपके सामने कुछ ये बहुत उन्होंने अच्छी एक जी पैशनेट स्पीच की, उसको मैं रिस्पेक्ट करता हूँ। हम लोग सब अपने अपने इश्यूज़ के लिए और मुल्क के लिए इतनी पैशनेट होने चाहिए, लेकिन इसकी जवाब में मैं कुछ हकीकत आपके सामने रखना चाहूँगा। इस वक्त बलूचिस्तान में तकरीबन 27,437 ट्यूबवेल्स 404 फीडर्स के ऊपर इस वक्त ऑपरेट कर रहे हैं। इन ट्यूबवेल्स के अलावा इन 404 फीडर्स के ऊपर तकरीबन 12,000 ट्रांसफार्मर्स, इलीगल ट्रांसफार्मर्स, एक तो होती है ना कुंडी, एक होता है इलीगल ट्रांसफार्मर। आप HT लाइन के ऊपर ट्रांसफार्मर को रखते हैं और उसको कनेक्ट करके चलाते हैं। 10 से 12,000 तकरीबन एक बड़ा कंजर्वेटिव एस्टिमेट के मुताबिक वो ट्रांसफार्मर्स इन 404 फीडर्स के ऊपर 404 फीडर्स के ऊपर, जिसके अंदर कुछ फीडर्स सिर्फ एग्रीकल्चर हैं और कुछ में एग्रीकल्चर का एक बहुत बड़ा रेशियो है। वो 404 फीडर इस वक्त 96% लॉस के ऊपर चल रहे हैं। इस लॉस के अंदर जो इन्होंने फरमाया, एक तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा, दहशत गर्दी बहुत बड़ा एक लफ्ज है, नहीं उसको फंच किया जाता है, एक्सपंज कर लेकिन दहशत गर्दी से अगर एक नॉच कम कोई लफ्ज हो सकता है वो कहीं मैं ढूंढ के जी लुगत में वो भी इस्तेमाल करना चाहूंगा अपने महकमे के उन लोगों के लिए जो ओवर बिलिंग भी करते हैं और कंज्यूमर्स के साथ मिलके उनको चोरी का तौर तरीका भी सिखाते हैं। और बदकिस्मती से हमारे बोर्ड्स जो हैं जो इन कंपनी को रन करने की जिम्मेवारी रखते हैं, वो बोर्ड्स भी उनके CEOs को, उनके CFOs को, CFO, CIO, CTO, चीफ कमर्शियल ऑफिसर, इस किस्म का तो कॉन्सेप्ट ही नहीं है हमारी कंपनीज के अंदर। जो कंपनीज मैंने इनहेरिट की हैं इस वजारत में आके, उसके अंदर कंपनीज को कंपनीज के तौर पे चलाया नहीं जाता। उसमें मैं कोई और एक दूसरे की सिफारिशात करके अपने एरिया की सर्विस को सिर्फ इंश्योर करने के लिए कि मेरे इलाके में सही हो, मेरे जानने वाला कोई आ जाए, उसकी तगो-दो में हम सब लगे रहते हैं। तो जनाब चेयरमैन साहब, हम जानते हैं कि हमारे ऑफिसर्स जो हैं इन चीज़ों में मुलविस हैं, लेकिन हकीकत ये है जब आप 96% लॉस के साथ 80 अरब रुपए, और ये 80 अरब रुपए जनाब चेयरमैन सिर्फ 6 घंटे चलाने की वजह से नुकसान होता है। अगर आप जिस तरह कह रही हैं, हम तो कहते हैं 24 घंटे चलने चाहिए। हमारे पास तो मुल्क में बिजली अनयूटिलाइज पड़ी हुई है, कैपेसिटी है, उसको इस्तेमाल नहीं किया जा रहा। बलूचिस्तान के, हमारा बलूचिस्तान का, हम लोग इकट्ठे हैं। मेरी अपनी जो कबीला है वो कुछ बलूचिस्तान में भी रहता है। ये कह रहे हैं जी क्वेटा की बात सफ़र करते हैं, मैं मूसा खेल भी जाता हूँ, मैं किला सैफुल्ला भी जाता हूँ, मैं बारखान भी जाता हूँ, मैं रखड़ी भी जाता हूँ, मैं डेरा बुगटी भी जाता हूँ। पिछले 3 साल की आइटनरी का रिकॉर्ड भी ऑनरेबल मेंबर के सामने पेश कर दूंगा। तो बलूचिस्तान एज ए मिनिस्टर 2 महीने हुए हैं सर अभी,
اگر آپ 5 سال رہنے دیں گے تو آپ کے ساتھ ساتھ ایک تو یہ ہے کہ ایک آپ لوگ یہ آپ لوگ بات کرتے کہ منسٹر نہیں آتے، جب منسٹر آتے تو پھر آپ لوگ مناسب رویہ رکھیں، اس طرح تو نہیں، یہ سے الفاظ نہیں جی بہت مہربانی. تو سر 80 ارب روپے کا اگر آج 6 گھنٹے بجلی چلائی جائے، 80 ارب روپے کا اس نااہل محکمہ، اس کو سمجھ لیں، نااہل محکمے کی وجہ سے اور لوگوں کے بل نہ دینے کی وجہ سے 80 ارب روپے کا نقصان ہے. اس وقت تک جناب چیئرمین، اس وقت تک 641 ارب روپے کے واجبات ہمارے ایگریکلچر کنزیومر کا شیئر، گورنمنٹ آف پاکستان کا شیئر اور گورنمنٹ آف بلوچستان کا شیئر 641 ارب روپے میں ٹرانسلیٹ کر رہا ہے. اس دن بلوچستان کے سی ایم صاحب کے ساتھ ہمارے بہت اچھے مذاکرات ہوئے. انہوں نے مہربانی کر کے اشور کیا کہ وہ اپنی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ساتھ ہمارے نہتے ایس ڈی اوز اور لائن مین کو لے کے جائیں گے بلوچستان کے طول و عرض میں، اور وہاں جہاں انلیگل ٹرانسفارمر پڑا ہوا ہے وہ ہٹوائیں گے. میرے محکمے کے پاس لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی اور گورنمنٹ کی قانون کی رٹ قائم کرنے کا اختیار نہیں ہے. وہ اختیار لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے پاس ہوتا ہے. جب مردان کے شہر میں یہ اختیار استعمال کیا گیا تو مردان کے شہر کے فیڈر کو 3 گھنٹے 4 گھنٹے کے بجائے 24 گھنٹے کی بجلی فراہم کی گئی. آج سے چند مہینے پہلے یہ ہوا. آج آپ یہ بات کریں، میرے اپنے قبائلی علاقے کے اندر لیک آف رٹ کی وجہ سے اور بجلی چوری کی وجہ سے 2 گھنٹے بجلی دی جا رہی ہے. میں بطور وزیر اس کا فائدہ اٹھا کے زبردستی 24 گھنٹے اس کو نہیں دے رہا، کیونکہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے. آئیں ہمارے جی سینیٹر صاحب بھی ہمارے ساتھ چلیں، ان فیڈرز کے اوپر جا کے لوگوں کے ساتھ جرگہ کریں، ان کو 24 گھنٹے بجلی پرووائڈ کرنے کا پرومس کریں. آئیں ہم آپ کو 1 ہفتے 24 گھنٹے بجلی دیتے ہیں، اس کا بل پلیز پرووائڈ کروا لیں. پورے 365 دن 24 گھنٹے جائے گی. یہ گردشی قرضے کی جو بات ہوتی ہے، یہ کیپیسٹی پیمنٹس کی جو بات ہوتی ہے، یہ کون حل کرے گا؟ اس کے لیے پولیٹیکل ول اکراس دا بورڈ. ہمیں آج اپوزیشن کے ایم این ایز اور سینیٹرز کی اپنے ایم این ایز اور سینیٹر سے زیادہ ضرورت ہے. اس معاملے میں ہمیں اپنے ایلائز کی ضرورت ہے. پنجاب میں تو آپ کہیں گے ایک صوبے کی بات، لیکن حقیقت جو نمبرز ہیں وہ میں رکھ رہا ہوں. پنجاب میں 100-125 ارب روپے کا نقصان ہے. ادھر 3000 ارب روپے کی بجلی دی جاتی ہے اور 100 ارب کا نقصان ہوتا ہے. وہاں 750 ارب روپے کی بجلی کے وصول ہوتے ہیں اور 450 ارب روپے کا نقصان ہوتا ہے. تو ان چیزوں کو ہمیں ریٹ کو دیکھنا پڑے گا. ہم نے بلوچستان کے سی ایم صاحب کے ساتھ یہ کمٹ کیا تھا، ای سی سی نے 2 ارب روپے اگلے 1 مہینے کا جو گیپ آنا تھا پورے 6 گھنٹے جی چلانے کا، وفاق نے وہ کنٹریبیوشن کر لی ہوئی ہے. 6 گھنٹے بجلی چالو ہو چکی ہوئی ہے اس وقت. اگر کوئی ایسے فیڈرز ہیں جہاں کوئی کوتاہی ہو رہی ہے تو آنریبل سینیٹر صاحب اس کا ضرور ذکر کر کے مجھے بتا دیں، میں آج ہی اس کے اوپر سٹیپس اٹھاؤں گا. ہم لوگ 24 گھنٹے بجلی دینے کے لیے کمیٹڈ ہیں. بلوچستان کا نہ صرف حق ہے، وہاں کے نوجوانوں کو زمین آباد کر کے اپنا روزگار کمانے کا بھی حق ہے. میں خود ایک بلوچ قبیلے سے تعلق رکھتا ہوں. میرے علاقے میں بھی جو نوجوان ہیں جو ذمہ داری کر رہے ہیں، کوئی شمسی پہ کر رہا ہے اور شمسی کی بات کی، شمسی کا پیسہ آج دینے کو ہم تیار ہیں. وفاق اس میں انویسٹ کرنے کو تیار ہے. وزیر اعظم اس کو ایز اے ٹاپ پرائیورٹی کہہ چکے ہوئے ہیں. ہماری بات ہو چکی ہوئی ہے. بلوچستان کی گورنمنٹ نے حکم فرمانا ہے کہ اس کا میکنزم کیا ہوگا. جس کا بجلی کا کنیکشن ہے اس کو انہوں نے کہا 20-20 لاکھ روپے ہم دینے کو تیار ہیں فلیٹ کے. جائیں آپ اپنی مرضی سے بغیر کسی حکومت کے ٹھیکے کے اپنی مرضی سے اس کے اوپر شمسی توانائی کا سسٹم لگا دیں. وہ کس کو دیں 20 لاکھ؟ یہ تو بلوچستان کی گورنمنٹ نے فیصلہ کرنا ہے. ایک اس کے باپ کا یا وہ دادے کا نام کا کنیکشن تھا، اس کے 4 آج وارثان ہیں. ان 4 وارثان میں سے کس کو دیں گے آپ؟ اس کا میکنزم طے کریں. ہم نے بلوچستان کے سی ایم صاحب کو کہہ چکے ہوئے اوپن آفر ہے، آج ہم اس کے اوپر کمیٹڈ کھڑے ہیں.
वफाक का जितना कहेंगे हम शेयर बीच में जी डालेंगे, और उन्होंने कमिट कर दिया कि उसका मैकेनिज्म बना के लाएंगे और इसी साल हैंड ओवर करेंगे। लेकिन जब वो शमसी तवानाई पे शिफ्ट हो जाएंगे तो फिर बिजली को उस कनेक्शन के लिए काटना पड़ेगा ताकि वो शमसी तवानाई के ऊपर सिर्फ सिस्टम चले, और 4 घंटे क्या 8 घंटे सिस्टम चलेगा। जब जरूरत होगी पानी की वो उसको अवेलेबल रहेगा। तो हम जनाब चेयरमैन ये बिल्कुल इस बात के ऊपर कमिटेड है। बलूचिस्तान को न सिर्फ अहम समझते हैं बल्कि बलूचिस्तान पाकिस्तान का अहम तरीन हिस्सा है। इसमें एग्रीकल्चर, वैल्यू एडेड, सारी सब्जी पंजाब को इनिशियल सीजन के अंदर बलूचिस्तान फीड करता है। हमारे फोर्ट मंडरू के इलाके के अंदर से ये सारी अल्हम्दुलिल्लाह सब्जी आती है और पूरी पंजाब की मंडियों को फीड होती है। जब ओवर सप्लाई होती है तो जमींदार बेचारा बलूचिस्तान में वो जी टमाटरों को जमीन के अंदर हल मारा होता है। ऑन ग्राउंड रियलिटी ऑनरेबल सेनेटर से 10 गुना ज्यादा हमारे पास मौजूद है, और हमें फख्र है कि हम ग्रास रूट से उठ के आए हैं, हम लोगों के बीच में रहने वाले लोग हैं, और बिल्कुल हमें मुकम्मल रियलाइजेशन है इसकी। मैं इनकी बात को अप्रिशिएट भी करता हूं। बात सुने ना, मैं इनकी बात को अप्रिशिएट भी करता हूं इस इशू को, और दोबारा ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से मुकम्मल कमिटमेंट का इजहार कर रहा हूं और अश्योरेंस दे रहा हूं हाउस के जरिए कि जो हमारी चीफ मिनिस्टर साहब के साथ बात हुई है, अब बॉल इनके कोर्ट में है। अब ये लोग उस चीज का डिस्ट्रीब्यूशन का जो मैकेनिज्म है उसको शमसी बनाने का वो दे। हम कल इसके ऊपर इसको फंड करके इसको इंशाल्लाह रेवोल्यूशनरी स्टेप्स उठा के और वॉर फुटेज के ऊपर पूरा करने को तैयार हैं। शुक्रिया।